नाज़रात, आज सफरनाक में हम आपको बताएंगे जिला फैसलाबाद से मुताल्लिक। ये पाकिस्तान का तीसरा सबसे बड़ा शहर है और इक्तसादी, सनती, सियासी एतबार से इंतहाई अहमियत का हामिल है। ये सांदलबार का इलाका कहलाता है, जहाँ एक इंतहाई हरा भरा घना जंगल हुआ करता था। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इस कदर घना जंगल पूरे पंजाब में और कोई नहीं था, और यही वजह है कि ये रचना दोआब यानी रावी और चनाब के दरमियान जो इलाका है, इसके घने होने की वजह से बागियों का मस्कन हुआ करता था। और ये आज की बात नहीं है, अकबरी दौर में भी दुल्ला भट्टी एक बहुत बड़ा फ्रीडम फाइटर था, जिसने मुगलों को चैलेंज किया था और तिगनी का नाच नचा दिया था। फिर एक साजिश के तहत मुगलों ने उसको पकड़कर उसको कत्ल किया। उस दौर में ये सांदलबारी का हम दुल्ला भट्टी को डिस्कस करेंगे जिस दिन हम हाफिजाबाद डिस्ट्रिक्ट जाएंगे। इसके बाद और बहुत बड़े बड़े बागी यहां पर मौजूद थे जिन्होंने अंग्रेजों को चैलेंज किया। अहमद खान खरल उनमें से एक बहुत बड़ा नाम था। बहुत से डकैत थे, डाकू थे। फिर अल्टीमेटली इन्हें मजबूरन, ये जो इस्तेमार के खिलाफ स्ट्रगल करते हैं, इन्हें डकैती और राजनी एक प्रोफेशन के तौर पर अपनाना इनकी मजबूरी बन जाता है, क्योंकि और कोई काम नहीं कर सकते। तो अंग्रेज ने दूरंदेशी का सबूत देते हुए ये महसूस किया कि इस इलाके में ये जो सांदलबार का एक वसी और अरीज इलाका है, ये तो अमाजगा बन रही है बागियों की, तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक यहां पर शहर आबाद करना चाहिए। चुनांचे 1897 में इस शहर की बुनियाद रखी गई। ये लेफ्टिनेंट गवर्नर जेम्स लॉयल के नाम पर इसको मंसूब किया गया और इसका नाम लायलपुर रखा गया। और यहां पर ख्वातीन हज़रात ये बताना जरूरी है कि फैसलाबाद की एक थोड़ी सी इनफरादियत इस हवाले से भी है कि पाकिस्तान के उन 4 अजला में से एक फैसलाबाद भी है जिनके नाम पिछले 50 सालों में तब्दील हुए। यानी इसका नाम पहले लायलपुर था, लायलपुर से ये फैसलाबाद बना। इसके अलावा कैमलपुर डिस्ट्रिक्ट था जो अटक बना, मॉन्टगोमरी था वो साहिवाल बना, और अब ताजा तरीन इजाफा इस लिस्ट में हुआ है बेनजीराबाद का। बेनजीराबाद नवाब शाह को कहते हैं। फैसलाबाद को 8 बाजारों का शहर कहते हैं, और अगर आप उसका एरियल व्यू देखें तो आपको बरतानिया का यूनियन जैक जो उनका झंडा है, वो उसके पैटर्न पर ये गलियां और बाजार एग्जैक्टली उसके पैटर्न पे नजर आएंगे। और यहां का जो घंटा घर है वो फैसलाबाद की पहचान है। अगर फैसलाबाद का कोई एक सिंबल है तो वो घंटा घर ही है। क़याम पाकिस्तान के वक्त फैसलाबाद की शोहरत ज़रई नौइयत की थी, लेकिन उसके बाद तरक्की करते करते सनती एतबार से ये बहुत आगे निकल गया और पाकिस्तान का मैनचेस्टर मशहूर हुआ। फैसलाबाद के मशाहीर में मैं समझता हूं सबसे पहले मैं अहमद खान खरल का तज़किरा करूंगा। ये बहादुर जर्नैल अंग्रेजों के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार की तरह डटा रहा और इसने जामे शहादत नोश किया। फैसलाबाद की तहसील तांदलेवाला में इसका मजार है। फिल्म और फनून लतीफा के हवाले से फैसलाबाद इंतहाई फर्टाइल इलाका रहा है। पृथ्वीराज एक बहुत बड़ा एक्टर, वो यहां पैदा हुआ। अमिताभ बच्चन की वालदा, उनका ताल्लुक फैसलाबाद से था। फिर अबीर अबू जरी बहुत बड़े शायर पंजाबी के, निहायत शानदार शायर, फैसलाबाद यकीनन उन पे फख्र कर सकता है। फिर इसके साथ साथ नुसरत फतेह अली खान, राहत फतेह अली खान, नजाकत अली, फिर अमानत अली, उसने भी इंडियन एक कंपटीशन में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया था। माजी की मशहूर सिंगर माला, इनका ताल्लुक भी फैसलाबाद से था। चंगेजी बहुत बड़े एक्टर थे, चंगेजी माजी के। हसनैन फिल्म डायरेक्टर थे, 50 से ज्यादा फिल्में उन्होंने डायरेक्ट की हैं, उनका ताल्लुक भी फैसलाबाद से था। हज़ीं कादरी शायर और फिल्म राइटर, बहुत बड़ा नाम था। इसके अलावा हमारे नामवर कॉलम निगार और जियो टीवी पे शो करते हैं मेरे मुताबिक हसन निसार, इनका ताल्लुक भी ना सिर्फ फैसलाबाद बल्कि ये लायलपुर उसको लिखना बहुत पसंद करते हैं इसके पुराने नाम से, और ठीक ठाक नॉस्टैल्जिया पाया जाता है इनकी तहरीरों में फैसलाबाद से मुताल्लिक। फिर मास्टर सुंदर सिंह लायलपुरी, इनका बड़ा तज़किरा मिलता है फ्रीडम मूवमेंट की किताबों में। गवर्नर खालिद मकबूल एक उम्दा आदमी है। मदन लाल खुराना इंडियन स्टेट्समैन है और दिल्ली के सीएम भी रहे हैं। जी आप
مشاہیر میں بھگت سنگھ جو بڑا مشہور فریڈم فائٹر، اور اس کے بعد یہاں کے بڑے مشہور لوگوں میں سے جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب، اور اس کے علاوہ ضیاء محی الدین صاحب ایکٹر ہیں. اور پھر سٹیج کی دنیا میں ایک سے ایک بڑا نام فیصل آباد سے آیا، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے. طارق جاوید مرحوم بہت بڑا آرٹسٹ. مثلا میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان میں انکلوڈنگ امان اللہ، اگر کوئی ایک شخص جسے دیکھ کے میں بے انتہا امپریس ہوا تھا، جس کی ایک پرفارمنس دیکھ کر ہی، وہ طارق جاوید تھا. اور فیصل آباد سے نسیم وکی کا تعلق فیصل آباد سے، پھر طارق ٹیڈی ہے، پھر ساجن عباس ہے، وہ طاہر ناشاد ہے. یہ سارے کے سارے سٹیج کے بڑے اچھے نام ہیں. سردار کمال بھی ہے جی. سردار کمال بہت بڑا نام. سردار اچھا جی، سب جان لیں کہ جیدہ صاحب کا تعلق بھی فیصل آباد سے ہے. جی جناب. اولمپئنز میں اور پلیئرز میں شہباز احمد جو گوجرا فیصل آباد سے ہیں، اسی طرح سے 92 سے زیادہ اولمپئنز ہیں. منظور الحسن، رشید الحسن، اور اس طرح سے اگر کرکٹ کے حوالے سے دیکھا جائے تو سعید اجمل. اس کے علاوہ اگر سیاسی شخصیات میں دیکھیں تو افضل شاہی، شیر علی، عابد شیر علی، میاں منان، عرفان منان، سرانہ ثناء اللہ، اکرم ورک، اعجاز ریاض، اور خصوصاً پرانے لوگوں میں ظاہر سرفراز جو ہمارے انٹیریئر منسٹر بھی رہے ہیں. اور پھر پاکستان کے ایک بہت بڑے ناول نگار عبداللہ حسین کا تعلق بھی فیصل آباد سے. اچھا جی، ایک نسبتاً گمنام شاعر ہیں فیصل آباد کے، لیکن بہت خوبصورت شعر کہہ رکھے انہوں نے. اشرف یوسفی ان کا نام ہے، اور ذرا شعر ملاحظہ کیجئے. یہ شہر چھوڑنا ہے مگر اس سے پیشتر، اس بے وفا کو ایک نظر دیکھنا بھی ہے. واہ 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 واہ. جی، فیصل آباد میں سب سے بڑا مسئلہ وہاں کے پینے کے پانی کا ہے، جو وہاں کے لوگوں کے لیے بڑی دقت کا باعث ہے. اسی طرح سے ڈرین کا مسئلہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. فیصل آباد میں ایک بڑی نمایاں چیز جو یہ ہے کہ ایشیا کی دوسری بڑی یونیورسٹی ایگریکلچر یونیورسٹی، اس کی لائبریری سیکنڈ لارجسٹ لائبریری آف ایشیا، اور نیوکلیئر ٹیکنالوجی انسٹیٹیوٹ، نیوکلیئر انسٹیٹیوٹ فار بایو ٹیکنالوجی اینڈ جینیٹک انجینئرنگ، جو پاکستان میں اپنے نوعیت کا ایک واحد ادارہ ہے جو اس کی پہچان ہے. شاہ صاحب، یہ جن ریسرچ انسٹیٹیوٹس کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں، یہ کرپشن اور نااہلی سے اٹے پڑے ہیں. اب میں مناسب نہیں سمجھتا کہ ہم فیصل آباد ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کی بدخوئیاں بھی کریں. یعنی آج سے 15 سال پہلے فی ایکڑ جتنے من گندم ہوتی تھی، آج بھی وہیں کی وہیں کھڑی ہے. چنا آج سے 15 سال پہلے جہاں تھا وہاں سے نیچے آ چکا ہے. انڈیا میں گندم آپ سے آلموسٹ ڈبل ہے. اور پھر ایک انہی انسٹیٹیوٹس میں سے ایک ایسا ہے جس میں ایک حضرت صاحب بزرگ ہیں، جس کے سربراہ انہوں نے ایک ایسی گندم کی نسل انٹروڈیوس کی ہے جو 2 سال پہلے متروک ہو چکی ہے، ناکام ہو چکی ہے. لیکن سیکرٹری صاحب چونکہ ان کے سفارشی ہیں، اس لیے وہ قائم ہے اپنی سیٹ پر. تو اس لیے انشاءاللہ کسی دن ایکسکلوسیو سیگمنٹ کریں گے ملک کے مختلف شہروں میں قائم یہ جو سفید ہاتھی ہیں، ایک ایک کر کے ان کا تذکرہ شروع کریں گے. سر لوڈ شیڈنگ دے تسی فیصل آباد گئے ہو کدی؟ نہیں. ہن جا کے دیکھو تہاڈا مانچسٹر منجو دڑو لگدا جے. وہ کیسے؟ بجلی نہیں آندی، لوما بند پئیاں، لوما چ بلیاں نے بچے دتے نے. پیسہ آندا کوئی نہیں، کاروبار بند ہو گیا سارا، تے مانچسٹر چ ایڈے ٹوئے پئے نے. بجلی تے اینی جاندی جناب فیصل آباد، لوکی گھنٹہ گھر چ واج واپس آندے. وہ بندے گھنٹہ گھر نو پوچھی جاندے بھاجی لائٹ کدوں ہونی ہے. انہوں چاروں پاسوں جنگلا لایا، ایک بندہ کہندا کھول دے، دوڑ چلا. We'll take a break. Stay with us.